मानता हूं कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ जानदार था, जिसको आपने बड़े शानदार तरीके से पेश भी किया। मैं मीडिया के किरदार को सराहता हूं। वो कहते हैं, और बार बार मैं ये जुमला दोहरा रहा हूं ताकि लोगों के हाफजे में रह जाए, वो कहते हैं कि जंगों में सबसे पहला कत्ल सच का होता है। तो मैंने अपने एक दोस्त से कहा, एक सहाफ़ी दोस्त से कहा कि सहाफती सरहदों की हिफाजत करते हुए और सच को जिंदा रखते हुए अगर मैंने किसी मीडिया को किरदार अता करते देखा है तो पाकिस्तानी मीडिया को देखा। और अगर इसका मुआवजा हिंदुस्तान से किया जाए, उनके टेलीविजन पे बैठे तज्जिया निगार, उनके एंकर पर्सन्स, वो जिनके बड़े बड़े नाम थे, जिनकी कुतुब मैं भी पढ़ता था, जिनके आर्टिकल्स छपने वाले मैं देखता था, जिनकी तहरीर को मैं अप्रिशिएट भी कभी करता था, जब मुझे वो ये बताएंगे कि जंग में हमने ये कर लिया, जब मुझे वो ये बताएंगे कि ये फतूहात हमने कर ली, जब मुझे मेरे शहरों के नाम ले लेकर बताएंगे कि उनके ऊपर कब्जा हो गया, जब मुझे ये बताएंगे कि वो शख्स जिसको मैं जिंदा जावेद देख रहा हूं, उसको वहां पर उन्होंने अपनी टारगेट ये ब्रह्मोस अटैक में उसको मार दिया, तो मैं सोचने पे मजबूर होऊंगा कि ये फैक्चुअल रिपोर्टिंग तो नहीं हो रही। तो ये तज्जिया निगार भी इस इनकरेक्ट रिपोर्टिंग पे अपने एनालिसिस बेस करके पूरी बात बना रहे हैं। तो फिर मैं देखूंगा, मुआवजा करूंगा, आई एम अ थिंकिंग माइंड, मैं गौर करूंगा। तो बाहर की जो मीडिया है, वेस्टर्न मीडिया, मैं उससे बहुत मुतासिर नहीं हूं। मैं वेस्टर्न मीडिया का जो किरदार गजा और फलस्तीन के मामले में है, उसकी बुनियाद पर मैं वो जो बड़े मोतबर सहाफती नाम थे, जिनके मुतल्लिक ये समझा जाता था कि वो अपनी राय किसी के ताबे नहीं करेंगे, वो हकाइक को मस्ख नहीं करेंगे, क्रेडिबिलिटी वॉज देयर ऑर्डर। लेकिन जब फलस्तीन और गजा के मामले में मैंने उनकी एडिटोरियल पॉलिसीज देखी तो मेरा यकीन उनसे भी उठा। बाहर कैफ हकाइक हकाइक होते हैं और उनको ज्यादा देर छुपाया नहीं जा सकता। मैं आज ये अपनी बात को इस नुक्ते पर ख़त्म करूंगा कि आप इस जिम्मेदारी जिससे आप ओहदा बरा हो रहे हैं, आपके सामने चैलेंजेस मैनीफोल्ड हैं। आज हम सीज फायर में हैं, हमारे डीजीज एमओज मिल रहे हैं, अल्लाह करे कि उसमें बेहतरी आए। हमारे वजीर आज़म अपने सफारती मिशन पर आज दुनिया के मुमालिक में हैं, अल्लाह करे कि उसको मजीद तकवीयत मिले। हमारे सियासतदान पार्लिमान के अंदर रिजॉल्व कर चुके हैं। अभी कल के रोज मैंने जब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुबारकबाद की करारदाद पंजाब असेंबली में रखी तो मुतफिका तौर पर पास की गई। आज वो लोग जिनके किसी किस्म के भी इख्तलाफात थे, इस एक नुक्ते पर इकट्ठे हैं। कल मैं अपने हलका में एक बड़ी पब्लिक रैली में गया जहां पर मुख्तलिफुल ख्याल सियासी जमातें यौम तकबीर मनाकर मियां नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा कर रही थी। मैंने भी अपनी तकरीर में जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो को इसकी इब्तदा करने और उन तमाम साइंसदानों को, जिनमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिनमें जनाब डॉक्टर समर मुबारक मंद, जिनमें जनाब इशफाक साहिब, तमाम लोग वो जो इसके अंदर अमली किरदार अदा करते रहे, उनकी सताइश की, उनको खराज तहसीन पेश किया, अवामी हमायत का इजहार किया। और आज ये जो जंग हमने जीती है, इसमें जो रिजॉल्व पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का था, जो स्किल्स हमारी एयरफोर्स की थी, जो महारत हमारी बहरिया की थी, और जो दलेरी हमारी अफवाज पाकिस्तान की थी, अनप्रेसिडेंटेड है। मैंने टॉल क्लेम्स सुने हैं, और ये टॉल क्लेम्स का मैं क्यों कह रहा हूं कि उस दिन जिस दिन
ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف چودھری اپنی پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ایک بڑے معتبر نشریاتی ادارے نے، جو کہ ویسٹ کا ادارہ ہے، میں نام لیے بغیر کہوں گا، تو اس میں ایک تجزیہ نگار ایک خاتون بیٹھی، انہوں نے کہا کہ پاکستانی سائیڈ از میکنگ ٹال کلیمز. اب یہ بات میرے حافظے میں رہ گئی، میں اس کو دیکھ رہا تھا اور پھر میں نے غور کیا. میں نے بڑے بڑے لوگوں کو بڑے بلند و بانگ دعوے کرتے دیکھا ہے حالیہ تاریخ میں، سیاستدانوں میں. اب میں نے عمران خان کو بہت بالکل بلند و بانگ دعوے، جو کہ سارے کے سارے، کیونکہ میں اب ایک آئینی عہدے پہ ہوں، میں بہت سیاسی بات نہیں کر سکتا، مجھے اپنی نیوٹرل پوزیشن رکھنی ہے، لیکن یہ حقائق ہیں تو ان کو کہتے ہوئے مجھے کوئی عار نہیں ہے. جب وہ کہہ رہے تھے کہ میں 1 ملین پتہ نہیں جابز کر دوں گا، 50 لاکھ یہ کر دوں گا، میں ایسے کر دوں گا، اکانومی کو ایسے کر دوں گا، تو میں بھی دیکھ رہا تھا کہ یہ ٹال کلیمز ہیں. تو ٹال کلیمز کی ایک سنکرنائزیشن تھی. میں نے ایک ریئلسٹک کلیم ہوتا ہے، جیسے جب میاں نواز شریف کو گورنمنٹ ملی تو میں اس میٹنگ میں تھا، وہ جو یہاں پہ الحمرہ میں ہوئی 2013 میں، تو بڑے متفکر چہرے کے ساتھ آئے. انہوں نے کوئی بڑی جذباتی تقریر نہیں کی اور انہوں نے کہا کہ میں once I'm running this government now، جب اس کی عنان اقتدار میرے ہاتھ میں دی جا رہی ہے تو اس وقت بڑے سنجیدہ چیلنجز ملک کو درپیش ہیں، جن میں اول دہشت گردی ہے، امن و امان کی بحالی، دہشت گردی سے لڑنا. دوسرا معیشت کی بحالی، معیشت بہت نیچے ہے، ہمارا جی ڈی پی کہیں 1 اور 2 کے گرد پھر رہا ہے. اور تیسرا انرجی کرائسس ہے، 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. تو میری حکومت کے یہ 3 اہم ایفرٹس ہوں گے کہ ہم یہ چیزیں حاصل کریں. اور وہ پھر میں نے 18 تک ہوتے دیکھی. جو عمران وعدہ کر رہے تھے، دعویٰ کر رہے تھے، تو وہ میں سنکرنائز کر رہا تھا کہ ریئلسٹک کلیمز اور ٹال کلیمز. اور پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ سٹیٹمنٹ آ رہی تھی کہ جی اب تم نے جو کرنا ہے وہ کر لیا، تمہارا ایک اٹیک آ گیا، اب ٹائمنگ ہماری ہے، چوائس ہماری ہے، اور ہم تمہیں چند گھنٹوں میں، چند لمحوں میں تمہیں بالکل تمہارا تکبر گھمنڈ توڑ دیں گے، تمہیں خس و خاشاک کی طرح بہا لیں گے. یہ جو تمہاری سوچ ہے ہندتوا کی، یہ جو پارلیمنٹ کے اوپر اکھنڈ بھارت کا نقشہ ہے، یہ جو تم وہاں پر بیٹھ کے یہ فیصلے کرتے ہو اپنی نسلی برتری کے اس زوم میں مبتلا، تو چند گھنٹوں میں یہ سارا زوم توڑیں گے. And I saw it happening just in 4 hours. وہ جو صبح تکبیر اللہ اکبر بلند کر کے نماز فجر کے بعد وہ جو قافلہ نکلا باہر، تو پھر 4 گھنٹوں کے اندر ہندوستان کا تکبر، گھمنڈ، زوم سب خاک میں ملا اور پاکستان کو فتح حاصل ہوئی.